आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सारे पार्लियामेंटेरियन मेंबर नेशनल असम्बली और सेनेटर उन्होंने पार्लियामेंट हाउस से लेके इस्लामाबाद तक वॉक की है, हाई कोर्ट तक। इसमें हमारे एमपीए पंजाब, केपी के और सिंध से शामिल हुए। इसमें हमारे टिकट होल्डर्स भी साथ आ गए बाकी वर्करों के साथ। हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब से हमने मुलाकात की। मुलाकात में मैं, अली जफर साहब, लतीफ कोसा साहब शामिल थे। हमने उनसे एक रिक्वेस्ट की है कि खान साहब को सजा हुई है 17 जनवरी को और बुशरा बीबी को। पहली मर्तबा जब खान साहब को सजा हुई है 4 अगस्त को, तो 22 तारीख को 22 अगस्त को खान साहब की बेल हो चुकी थी, मगर उसको दूसरे केस में अरेस्ट किया गया था। इस मर्तबा जनवरी से लेके आज तक एक मर्तबा सस्पेंशन का केस नहीं लगा है। आज हमारे केस की सुनवाई होनी थी। हमने चीफ जस्टिस से रिक्वेस्ट की है कि ये हमारा आईनी कानूनी हक है कि इस किस्म की जजमेंट जिसका बेस न हो, जो पॉलिटिकली मोटिवेटेड हो, जो बेसलेस केसेस हो, जिस तरह बाकी केसेस खत्म हो चुके थे, हमें उम्मीद है ये केस भी खत्म हो जाएगा। हमने चीफ जस्टिस साहब की इसकी अर्ली हियरिंग की दरख्वास्त की है। हमें उम्मीद थी हमारा केस आज सुना जाएगा, लेकिन लिस्ट में नहीं आ सका। चीफ जस्टिस ने हमें यकीन दहानी कराई है कि इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीक, जो बुध और जुमरात और ट्यूसडे के वाले दिन ने, इंशाअल्लाह ताला इसमें हमारा केस लगेगा। मैं आपको एक चीज बता दूं, नवाज शरीफ और मरियम को जब सजा हुई तो पहली मर्तबा 69 दिन के बाद, 70 दिन के बाद उनको बेलें मिली और वो चले गए। इसी तरह जब दूसरे केस में उनको सजा हुई, वो 91 दिन के बाद उनकी बेलें हो गई और घर चले गए। खान साहब के 600 दिन से ज्यादा हो गया, ऑलमोस्ट 2 साल होने को आए। खान साहब बेबुनियाद केस जेल में है। हम अदालतों से ये दरख्वास्त करते हैं कि आप हमारे केस को लगाएं, इंसाफ पे मबनी फैसले दे दे। खान साहब ने 29 साल इंसाफ के नाम पे ये तहरीक चलाई है, इंसाफ के लिए चलाई है, आजाद आदलिया के लिए चलाई है। आजाद आदलिया के लिए वो जेल जा चुके हैं, आज तक वो खुद जेल में बंद होकर के इंसाफ मांग रहे हैं। हम अदालतों से ये तवक्को तो रखे कि एटलीस्ट हमारे केसेस आप सुने। हमें उम्मीद दिलाया गया है कि इंशाल्लाह मंगल या बुध को हमारा केस इंशाअल्लाह ताला लगा होगा। हमें उम्मीद है। इस सपोर्ट के लिए आप सब लोगों के आने का, ये सपोर्ट देने का बहुत शुक्रिया सा। हम चकजै साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, ख्वाजा नासिर अब्बास साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, हमारे मिनेज, हमारे एमपीए सबका शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने हमें सपोर्ट किया। इसमें सारे टिकट होल्डरों का शुक्रिया अदा करते। जी को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज देखें, ये जो हमने अपील जिस तरह बताया है चेयरमैन साहब ने, अपील जनवरी में दायर की गई थी और आज तक सुनवाई ना हुई। हमने अर्जेंट एप्लीकेशन दी सस्पेंड करने की, उनकी जमानत की, उनकी मुखलसी की। उस पर दफ्तर ने एतराज लगा दिया और एतराज एक ऐसा लग़्व एतराज किया कि मैंने कहा कि ये 50 साल में मैंने आज तक ऐसा एतराज लगता हुआ नहीं देखा। और उन्होंने, जज साहब ने ये 3 हफ्ते पहले उस एतराज को जो दफ्तर ने लगाया था उसको मुस्तरद करते हुए ये लिखा अपने ऑर्डर में कि ये गैर कानूनी एतराज लगाया गया है, इल्लीगल ऑब्जेक्शन लगाया गया है, और उसको एतराज जो है रफा करके कहा कि इसको लगाया जाए। तो मैंने कहा जी कि क्या इस दफ्तर के गैर आईनी, गैर कानूनी एतराज की सजा इमरान खान और बुशरा बीबी को मिलेगी कि वो 1 हफ्ता और ज्यादा पाबा सलासल रहे? तो फिर जो है उन्होंने अगले हफ्ते लगा दिया। जब पिछले हफ्ते लगा तो मैंने कहा, नोटिस दी, तो उस दिन इन्होंने बुध की तारीख दी। आप सारे मीडिया ने देखा, सारों ने प्रिंट किया, इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया में आज की तारीख दी थी। चुनाचे इमरान खान साहब की मोहब्बत में पाकिस्तान भर से हमारी तंजीमें, हमारी पार्लियामेंटेरियंस, हमारे वकला सारे आए थे। चूंकि मैं कारकुनान भी आए हैं और आपके सामने एक जम्मे गफीर था,
اور اندر بھی ہیں باہر بھی ہیں، لیکن انہوں نے پھر وہ جو ہے لیکن باوجود اس کے کہ تاریخ بدھ دی گئی تھی پھر بھی لسٹ میں نہ آیا، اور یہ بدقسمتی ہے کہ ہماری اتنا نظام عدل ٹیکنیکلٹیز پر جو ہے چلتا ہے کہ بغیر لسٹ کے کیس نہیں سنا جاتا، اور جج صاحب کے سامنے چونکہ میں اس میں فرائض وکالت ادا کر رہا ہوں، اس میں نے پھر انہیں استدعا کی اور ساری پارٹی نے استدعا کی بیک زبان ہو کر کہ جناب آپ نے تو بدھ کی تاریخ دی تھی، یہ دفتر نہیں لگا رہا ہے، کیا دفتر کو یہ ضد ہے یا ان کی جو ہے یہ کیا ہے کہ عمران خان کے کیسز میں پہلے اعتراض لگایا جاتا ہے، پھر اعتراض کو رفع کر کے نمبر لگایا جاتا ہے، پھر اسے موشن میں جو ہے فکس کیا جاتا ہے، پھر نوٹس ہوتا ہے، اور پھر دوبارہ جو ہے وہ پھر اس میں نہیں فکس کیا جاتا۔ تو بہرکیف جج صاحب نے آج ہم جب ڈی بی اٹھنے لگی اس وقت بھی میں نے عرض کیا، تو لیکن اس کے بعد ہم نے جا کے ان سے استدعا کی، چیمبر میں ساری پارٹی کے آئے تھے، اور جس طرح چیئرمین صاحب نے بتایا ہے، میں علی ظفر اور گوہر صاحب جو ہے بیرسٹر گوہر، ہم نے جا کے ریکویسٹ کی، تو ان کو جو ہے انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے انشاءاللہ اس ہفتے جو آیا چاہتا ہے انشاءاللہ اس دن منگل کو لگ جائے گا، امید ہم کرتے ہیں کہ انشاءاللہ منگل کو لگے گا۔ اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ 190 ملین پاؤنڈ ہو یا یہ القادر ٹرسٹ جس نام سے بھی آپ اسے منسوب کریں، یہ 600 دنوں سے زیادہ محترم عمران خان صاحب چیئرمین ہمارے سابقہ وزیر اعظم وہ پابند سلاسل ہیں، اور اس کیس کی ذرا دیکھیے گا کہ یہ کیس 190 ملین پاؤنڈ کا جو کہتے ہیں وہ سیدھا کا سیدھا نیشنل کرائم ایجنسی لندن نے جج ویسٹ منسٹر کی عدالت میں راضی نامہ کر کے ملک ریاض کے ساتھ وہ سیدھا ترسیل ہوتی ہے اماؤنٹ کی، وہ سیدھا سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں جاتا ہے، اس میں سے ایک ڈھیلا بھی جو ہے باہر نہیں آتا ہے، وہ ملک ریاض کا انہوں نے پیسہ متصور کرتے ہوئے انہوں نے جو اس نے واجب الادا تھے اس کے ذمہ جرم اگر کیا ہے تو دیکھیے پیپلز پارٹی کا جو ہے دور میں ہوا اس وقت جب انہیں ملیر کینٹ کی جو ہے اراضی دی گئی تھرو اوے پرائس پہ، اور جس کا سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا کہ 460 ارب روپیہ جو ہے یہ ملک ریاض جمع کرائے گا، اور اسی کے پاداش میں یہ سپریم کورٹ نے اکاؤنٹ کھولا تھا 460 ارب کا، بجائے اس کے کہ یہ اس وقت ان کی حکومت کو سزا دیتے یا یہ جو ہے ملک ریاض کی طرف جاتے، یہ عمران خان کے اوپر آ گئے، حالانکہ عمران خان نے اس میں سے ایک ڈھیلا نہ پایا تھا۔ اسی طرح القادر ٹرسٹ میں دیکھیے گا، القادر ٹرسٹ 460 جو ہے ایکڑ زمین جو ہے وہ سہاوا میں جو ملک ریاض نے دی، وہ یونیورسٹی القادر ٹرسٹ یونیورسٹی بنی، وہ یونیورسٹی آج بھی قائم اور دائم ہے، اور اس یونیورسٹی کو ایفیلیٹڈ ہے گورنمنٹ کالج لاہور کے ساتھ ایفیلیٹڈ ہے، اس میں بچے مفت تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اس میں سے بھی ایک ڈھیلے کی ایک پائی کی نہ تو عمران خان کو کوئی فائدہ ہوا ہے اور نہ ہی بشرا بی بی نے اس نے استفادہ کیا ہے، اور وہ صرف ٹرسٹی ہیں، اور وہ لوگ اس لیے ٹرسٹی بناتے ہیں چونکہ اعتماد ایمانداری کی اس پہ ختم ہے، اور انٹرپرینور وہ جو ہے ایک انہوں نے نمل یونیورسٹی بنائی لوگوں کی بچوں کی تعلیم کے لیے، انہوں نے جو ہے یہ ہسپتال بنائے کینسر ہاسپٹلز جو ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے 12 ارب روپیہ سالانہ لوگ دیتے ہیں، اور اس میں کسی نے آج تک کوئی اس پہ ایک نہیں کیا ہے۔ تو یہ ایسا کیس ہے جس دن لگا انشاءاللہ اسے بھی عدالت اسی طرح باہر پھینکے گی جس طرح سائفر کیس میں پھینکا ہے۔ بہت مہربانی۔